ताइबा गुल स्कैंडल इंक्वायरी कमीशन बनाने का फैसला। वफाकी वजीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि हुकूमत ने ताइबा गुल स्कैंडल पर इंक्वायरी कमीशन बनाने का फैसला किया है। अलासिफ स्क्वायर पर मुसल्ह अफराद की हिंगामा आराई, गाड़ी जला दी। हैदराबाद में होटल पर झगड़े के दौरान नौजवान के कत्ल पर कराची के इलाके सहराब कोर्ट में एहतजाज के दौरान मुश्ताल अफराद ने अलासिफ स्क्वायर के करीब गाड़ी को आग लगा दी। हरीम शाह शोहर समीत तर्की में गिरफ्तार। रिपोर्ट के मुताबिक तर्क पुलिस ने हरीम शाह के पास से भारी मकदार में सोना और रकम बरामद करने के बाद उस जोड़े को एयरपोर्ट से हिरासत में लिया है और अभी तर्की में तफ्तीश जारी है। पीटीआई क़यादत की खिलाफ कार्रवाई के लिए कमेटी तश्कील। अजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग देते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलाआत व नशरियात मरियम औरंगज़ेब ने बताया कि वफाकी काबीना ने गद्दारी के मुकदमे से मुताल्लिक़ वज़ीर कानून सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ की सरबराही में एक कमेटी तश्कील दी है। कमेटी सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में आइंदा के इक़दामात पर तजावीज़ देगी। कमेटी में वज़ीर इत्तलाआत कमर ज़मान कायरा और तमाम इत्तेहादी जमातों से एक मेंबर शामिल होगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तवहीन की जा रही है। असद उमर का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तवहीन की जा रही है, पुलिस पर्चे काट रही है, धमकियां दे रही है। कराची समेत सिंध भर में 18 जुलाई तक गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। महकमा मौसमियात। IMF मुआहदे के बावजूद डॉलर की कदर बढ़कर 211 रुपये हो गई। मिट्स ग्लोबल के डायरेक्टर साद बन नसीर ने डॉन न्यूज़.TV को बताया कि IMF से मुआहदे की वजह से मार्केट में कुछ एतमाद आया। सुबह मार्केट ओपन होने के बाद रुपए की कदर में इजाफा हुआ था और डॉलर 208 रुपये 50 पैसे की सतह तक ट्रेड हुआ। उनका कहना था कि ताहम बैंकों में अदायगियों के बाद से डॉलर की फरोख्त शुरू हुई। ज़र-मुबादला के कम होते ज़खायर, तरसीलात ज़र और बरामदात की मद में खातर ख्वाह रकम न आने के सबब डॉलर की कदर में इजाफा हुआ। जब तक ज़र-मुबादला के ज़खायर मुस्तहकम नहीं होंगे ये सूरत-हाल बरकरार रहेगी। सुलेमान शहबाज 16 अरब रुपए के मनी लॉन्ड्रिंग केस में इश्तहारी करार। बलूचिस्तान मखवी की बाजियाबी के लिए किए गए ऑपरेशन में हवालदार शहीद, 5 दहशतगर्द हलाक। पाक फौज के शिबा ताल्लुकात आमा की जानिब से जारी बयान के मुताबिक ज़ियारत के इलाके में जारी रिकवरी ऑपरेशन के दौरान 14 और 15 जुलाई की दरमियानी शब खलीफा के पहाड़ों में खुस्त के करीब सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों के एक ठिकाने की निशानदेही की और इसे क्लियर कर दिया। पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में म्यूजिकल चेयर के नए रिकॉर्ड। पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात की दिलचस्प सूरतहाल पर आरफा नूर का ताज़िया। सऊदी अरब और इसराइल के दरमियान क्या अहम मुआहदा होने जा रहा है। अमरीकी सदर जो बाइडन का दौरा मशरिक़ वस्ता और हम। वसी बाबा की कलम से। अदाकार बनने पर सबसे ज़्यादा फ़ख्र साबिक़ शोहर को है, माहरा खान ने कहा। अदाकार का कहना था कि शादी के बाद उन्हें मुतअद्दिद ड्रामों में काम करने की पेशकश हुई, ताहम जब उन्होंने एक ड्रामे में काम करने की हामी भरी और शूटिंग के लिए कराची से बाहर जाने के लिए तैयार थीं तो उन्हें मालूम हुआ कि वो पहले हमल से हैं। पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट सीरीज के लिए श्रीलंका के 18 रुकनी स्क्वाड का ऐलान। ललित मोदी से शादी की खबरों पर सशमिता सिंह की वजाहत। बच्चों के लाजमी वैक्सीनेशन के फिफदान पर आलमी इदारों को तशवीश। यूनिसेफ की CEO कैथरीन रुसल का कहना है कि ये बच्चों की सेहत के हवाले से एक खतरा है और उसके नतीजे आने वाले बरसों में सामने आएंगे। लंदन इंस्टीट्यूट फॉर चिल्ड्रन हेल्थ की प्रोफेसर हेलिन फोर्ड का भी कहना है कि ये बहुत ही अफसोसनाक अमर है क्योंकि कोरोना के फैलाव से 2 साल पहले आलमी सतह पर बच्चों की वैक्सीनेशन के हवाले से गैर मामूली पेशरफ्त का मुशाहदा किया जा रहा था। उन्होंने कहा कि उस सूरतहाल के इंतहाई भयानक समाजी और इक़्तिसादी नताइज बरामद होंगे। कत्ल का इरादा रखने वाला शख्स अमरीकी पुलिस की फायरिंग में हलाक। आदाद व शुमार के मुताबिक अमरीका में राइज कुन कल्चर के बाउस गुज़श्ता 1 साल के दौरान तशद्दुद के वाक़यात में 19,000 से ज़ायद अफराद हलाक और 37,000 से ज़ायद दीगर ज़ख्मी हुए हैं, जबकि गुज़श्ता 5 बरसों में अमरीका में फायरिंग के वाक़यात में 95,000 से ज़ायद अफराद हलाक और 1,86,000 से ज़ायद दीगर ज़ख्मी हुए हैं। रूसी सदर ने मग़रिबी ज़राया अबलाग़ पर पाबंदी के बिल पर दस्तखत कर दिए। रूस ने ये इक़दाम मग़रिबी मुल्कों की जानिब से रूसी ज़राया अबलाग़ की सरगर्मियों पर आयद की जाने वाली पाबंदियों के जवाब में किया है। यूरोपीय मुल्कों ने रूसी खबररसा एजेंसी तास TV चैनल रशिया टुडे, स्पुतनिक न्यूज़ और रोज़नामा कॉमर्सेंट पर पाबंदियां आयद कर दी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा को यूक्रेनी फ़ौज के जराइम से इनक़रीब बाखबर कर दिया जाएगा, रूस ने कहा।
امریکہ اور نیٹو کے اشتعال انگیز اقدامات میں شدت آنے کے بعد روسی صدر ولادیمیر پیوتن نے گزشتہ 21 فروری کو دونباس کے علاقے میں دونیسک اور لوہانسک کی خود مختاری کو سرکاری طور پر تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا۔ روس نے اس کے 3 دن بعد یعنی 24 فروری کو یوکرین کے خلاف فوجی آپریشن کا آغاز کر دیا جو تاحال جاری ہے۔ واضح رہے کہ یوکرین کی جنگ شروع ہونے کے بعد مغربی ممالک نے اس جنگ میں براہ راست طور پر شمولیت سے تو گریز کیا ہے، تاہم وہ یوکرین کو مستقل بنیادوں پر مختلف قسم کے ہتھیار ارسال کرتے آئے ہیں۔ بیلاروس نے یوکرینی سرحد پر بڑی فوجی مشقیں شروع کر دیں۔ یوکرین کی سرحدوں سے ملنے والے گومل نامی علاقے میں 12 جولائی سے شروع ہونے والی یہ مشقیں 3 روز تک جاری رہیں گی۔ ایک ماہ قبل بیلاروس نے اعلان کیا تھا کہ اس نے اپنی مسلح افواج کی عسکری توانائی کو بڑھانے کی غرض سے ایک تربیتی منصوبے پر کام شروع کر دیا ہے۔ برطانیہ میں وزارت عظمی کے لیے رسا کشی جاری۔ ہندوستان ایوان کی کارروائی بلاتعطل چلانے کی اپیل۔ ہندوستان کی لوک سبھا کے اسپیکر اوم برلا نے جمعہ کو ملک کے قانون ساز اداروں کے پریزائڈنگ افسران سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنے متعلقہ ایوانوں میں جہاں سطحی بات چیت ہو غیر جانبداری کے ساتھ اور بلا تعطل کارروائی کرنے کی کوشش کریں۔ ملک میں افراط زر کی شرح زیادہ اور ناقابل قبول ہے، امریکی وزارت خزانہ کا اعتراف۔ امریکی وزیر خزانہ نے ملک میں افراط زر کی ریکارڈ شرح کے بارے میں دعوی کیا ہے کہ افراط زر کی شرح نیچے لانا حکومت کی اہم اقتصادی ترجیحات میں شامل ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ امریکہ میں افراط زر کی شرح میں تقریباً نصف اضافہ صرف ایندھن کی بڑھتی قیمتوں کے نتیجے میں ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ میں ایندھن کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے اسٹریٹجک ذخائر سے استفادہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کے مشترکہ بیان پر ایران کا سخت ردعمل۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی وزارت خارجہ کی ترجمان ناصر کنانی نے امریکی صدر جو بائیڈن اور ناجائز صہیونی حکومت کے وزیر اعظم یائر لاپید کے مشترکہ بیان کے جواب میں کہا کہ جب تک خطے کے دورے میں امریکی صدور کا پہلا پڑاؤ ناجائز صہیونی حکومت کا دارالحکومت تل ابیب رہے گا اور اس کی سلامتی اور برتری کا تحفظ امریکی حکومتوں کا اولین مقصد ہوگا، خلیج فارس اور مشرق وسطی میں امن و سلامتی اور ثبات و استحکام قائم نہیں ہو سکتا۔ یاد رہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن بدھ کو مقبوضہ فلسطین پہنچے تھے۔ انہوں نے اپنے اس دورے میں ناجائز صہیونی حکومت کے عبوری وزیر اعظم یائر لاپید، غیر قانونی صہیونی حکومت کے صدر اسحاق ہرتزوگ، وزیر جنگ بنی گانتز، غاصب اور ناجائز صہیونی حکومت کے سابق وزرائے اعظم نفتالی بینٹ اور بنیامین نتین یاہو سے ملاقاتیں کیں۔ اسرائیل کو ضم کرنے کی کوششیں ناکام ہوں گی، اسماعیل انیا نے کہا۔ امریکی انتظامیہ کی جانب سے قابض صہیونی ریاست کو خطے میں ضم کرنے کی بنیاد پر دوبارہ انجینئرنگ نہیں ہونے دیں گے۔ انیا نے ایک تحریری بیان میں مزید کہا کہ بعض عرب حکومتوں کے ساتھ اتحاد کے ذریعے اسرائیل کو تحفظ فراہم کرنے کی کوشش ناکام ہو جائے گی، کیونکہ یہ اقدام عرب اقوام کی مرضی کے خلاف ہے اور اس خطے کا ثقافتی اور فکری ورثہ اس کو قبول نہیں کرے گا۔ انہوں نے فلسطینی قوم کی اہم قوتوں کے درمیان ایک اسٹریٹجک ڈائیلاگ کھولنے پر زور دیا، جو ایک سیاسی اتحاد کی تعمیر کا باعث بن سکے اور خطے میں استعماری سازشوں کو ناکام بنائے۔ انیا نے زور دے کر کہا کہ فلسطینی عوام دوبارہ وہم اور مذاکرات کے سراب کے جال میں نہیں پھنسیں گے۔ اسی سراب سے مسئلہ بنیادی طور پر متاثر ہوا ہے۔ انہوں نے زور دیا کہ ہمارا انتخاب یہ ہے کہ ہم جامع مزاحمت جاری رکھیں جب تک کہ قابض کو شکست نہیں ہو جاتی اور ہمارے پناہ گزین ہم وطن بھائی واپس اپنے علاقوں میں آباد نہیں ہو جاتے۔ خیال رہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن مشرق وسطی کے دورے پر ہیں، جہاں انہوں نے جمعرات کو اسرائیلی قیادت سے ملاقات کی ہے۔ جمعہ کو صدر بائیڈن غرب اردن میں فلسطینی اتھارٹی کے ہیڈ کوارٹر کا بھی دورہ کریں گے، جس کے بعد وہ سعودی عرب جائیں گے۔ لکھنؤ میں نمازیوں کو ہندو انتہا پسندوں کی قتل کی دھمکیاں۔ سری لنکن صدر کا استعفی، اسپیکر کو موصول، عوام کا جشن۔ بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ، سندھ میں 590 امیدوار بلا مقابلہ منتخب۔ عمران اور بشرا بی بی کی کرپشن کو چھپایا نہیں جا سکتا، مریم اورنگزیب نے کہا۔ ہائپرسونک میزائل کے کامیاب تجربات کا امریکی دعویٰ۔ یوگنڈا میں طویل خشک سالی، فاقہ کشی سے 46 افراد ہلاک۔ غیر ملکی میڈیا نے صوبہ کراموجا کے رکن اسمبلی فاتح نکوت کے بیان کے حوالے سے بتایا کہ علاقے میں مہینوں سے جاری خشک سالی کی وجہ سے لوگ زندہ رہنے کے لیے جڑی بوٹیاں کھانے پر مجبور ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ علاقے کے کئی افراد بھوک سے اپنی جانیں گنوا چکے ہیں۔ قحط کی وجہ سے کراموجا کا ذیلی علاقہ بری طرح متاثر ہے، یہاں پر اب تک 46 افراد بھوک سے مر چکے ہیں، جبکہ 2121 گھرانے موت کے منہ میں جانے کا خدشہ ہے۔
नकोत ने कहा कि हुकाम ने सबसे ज्यादा मुतासरा घरानों के लिए खाना खरीदने के लिए अपनी तनख्वाहें भी इस्तेमाल करें। गरियो इक्सिन टापकिस के आगे बैन बजा रहे हैं, अब इंडिया में ये कहना भी गैर पार्लिमानी है। सेक्रेटेरिएट ने ऐसे अल्फाज की एक फहरिस्त जारी की जो अब गैर पार्लिमानी समझे जाएंगे और अगर इस्तेमाल किए गए तो पार्लिमान के रिकॉर्ड से हज़फ कर दिए जाएंगे। राज्यसभा के रुकन पार्लियामेंट और कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी जयराम रमेश ने उस फहरिस्त पर तनकीद करते हुए लिखा, अपोजिशन की तरफ से मोदी हुकूमत के असल चेहरे को जाहिर करने के लिए इस्तेमाल किए गए तमाम अल्फाज अब गैर पार्लिमानी तस्वर किए जाएंगे। अब आगे किया, विश्व गुरु। वशो गुरु का मतलब होता है आलमी रहनुमा, लेकिन रमेश ने इसे तंजन विश्व गुरु लिखा जिसका मतलब है जहरीला रहनुमा। आज का अफगानिस्तान 2001 के मुकाबले में दुनिया के लिए ज्यादा बड़ा खतरा है। अहमद मसूद का कहना है कि उनका मुल्क एक बार फिर दाश और अलकायदा समेत दर्जनों दाश्तगर्द गिरोहों के लिए महफूज पनागाह बन गया है, जो दुनिया में अपने इंतहा पसंद नजरिए को फैलाना चाहते हैं। गुज़श्ता बरस अगस्त में अफगानिस्तान से गैर मलिकी अफवाज के इनखला के बाद मगरिबी हमायत याफ्ता हुकूमत का खात्मा हो गया था। तालिबान ने 20 साल से ज़ायद अरसे तक हुकूमत के साथ लड़ाई जारी रखी और मगरिबी अफवाज के जाते ही दोबारा इक़्तिदार पर कब्जा कर लिया। BBC को दिए गए एक ख़ुसूसी इंटरव्यू में अहमद मसूद ने दुनिया को खबरदार किया कि वो अफगानिस्तान को नज़रअंदाज न करें। इन्होंने कहा कि उनके मुल्क को फौरी तवज्जो और सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है। दलाई लामा के लद्दाख विजिट से बौखलाया चीन, हिंदुस्तान ने दिया दो टोक जवाब। तिब्बती रूहानी पेशवा दलाई लामा आज लद्दाख दौरे पर हैं। वो वहां एक माह तक रहेंगे।